मुनाफ़क़त देखनी हो तो पाकिस्तान के साबिक़ प्लेयर से बेहतर मिसाल आपको नहीं मिल सकेगी। और मोहम्मद हफीज़ जो आजकल कह रहे हैं, मुझे लगता है कि ये गजनी बन गए हैं। अपने ही अल्फाज भूल जाते हैं कि मैं माजी करीब में क्या कहता रहा हूँ और क्या करता रहा हूँ। अब उन्होंने इमाद वसीम और मोहम्मद आमिर की वापसी के हवाले से जो नया शोशा छोड़ा है, वो मुझे समझ नहीं आ रहा। शायद आपको समझ आ जाए जो मैं आपके सामने इस वीडियो में बयान करने जा रहा हूँ। असल चीज़ ये है कि मोहम्मद हफीज़ लगता है ऐसा है कि उनको इतना ज़्यादा दुख है कि जो एक प्लान बनाया था पाकिस्तान क्रिकेट के ऊपर राज करने का, अपने मनपसंद कप्तान को लाने का, अपने मनपसंद ग्रुप को यहाँ पर एडजस्ट करने का, और जिन चंद साफ़ियों के इमा पर ये कर रहे थे उन्हें भी मुंह की खाना पड़ी है। अब मोहम्मद हफीज़ से कुछ बन नहीं पा रहा तो ऐसी ऐसी तनकीद कर रहे हैं, उल्टी सीधी कर रहे हैं, जिसमें अगर वो ख़ुद को अपने आप को भी अगर आईने में देखें ना तो ख़ुद को भी लान तान करेंगे। हमारी तो छोड़ दें, ये बंदा पहले मोहम्मद आमिर के जब ये खुद खेल रहा था तो मोहम्मद आमिर का कमबैक हो रहा था तो इसने कहा था कि मोहम्मद आमिर के होते हुए मैं पाकिस्तान टीम में नहीं खेलूँगा, या हमारे होते हुए ये नहीं खेल सकता। लेकिन बाद में इसे बैक फुट पर जाना पड़ा जब देखा कि नजम सेठी ने वाजे कहा नहीं खेलना ना खेलो, हम तो मोहम्मद आमिर को खिला रहे हैं, तो मोहम्मद हफीज़ खेलना लग गए। चलें, किसी हद तक ये कहा जा सकता है कि हर के बंदे का अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू होता है, अपना तरीका होता है सोचने का। चलें, ये यहाँ तक तो बात सही थी। लेकिन जब ये पाकिस्तान टीम के डायरेक्टर बने तो ख़ुद एतराफ़ किया कि मोहम्मद आमिर से रब्ता किया है कि वो पाकिस्तान टीम के लिए खेल लें क्योंकि पाकिस्तान टीम को ज़रूरत है। ये अजीब मंतक थी। असल ये गुरुत था कि जो बाबर आजम के साथ खेले हुए खिलाड़ी थे उनको साइड लाइन करना था। प्लान ये था सिर्फ इसके लिए अपने उस तमाम जो एक बिल्डिंग खड़ी की हुई थी, ख्याली बिल्डिंग के मेरे असूल हैं, मैं असूल परस्त हूँ, मैं कंप्रोमाइज़ नहीं करता करप्शन पे, वो सारी बिल्डिंग धड़ाम से गिरा दी। अपने आप को इसने बिल्कुल ज़ीरो कर दिया जब मोहम्मद आमिर से ख़ुद रब्ता किया। अब आगे बात नहीं बनी। अब मोहम्मद आमिर पाकिस्तान टीम में वापस आ गए हैं तो तनकीद कर रहे हैं कि जी बड़े नामों पर मुश्तमिल कमज़ोर टीम मुंतखब की गई है, खिलाड़ियों को घर से बैठकर पाकिस्तान टीम में बुलाया गया है। यार, ना ही मोहम्मद आमिर घर बैठे हुए थे और ना ही इमाद वसीम घर बैठे हुए थे। दोनों T20 लीग्स क्रिकेट खेल रहे थे। अब जो मसला है मोहम्मद हफीज़ का वो ये है कि बुक्स से भरे हुए हैं। इनको लगता है कि उनका जो कैरियर है वो ख़त्म किया है बाबर आजम ने। हालांकि वो अपना आखिरी टेस्ट 2018 में खेले थे और वर्ल्ड कप 2019 के बाद उनका वनडे कैरियर भी ख़त्म हो चुका था। यानी बाबर आजम के कैप्टन बनने से पहले ही इनके 2 फॉर्मेट के कैरियर्स एंड हो चुके थे। और जहाँ तक T20 फॉर्मेट की बात है तो 2020 के बाद उनकी परफॉर्मेंस थी ही क्या। याद है कि 2020 के एक अच्छी सीरीज़ खेली थी तो T10 लीग खेलने के लिए उन्होंने साउथ अफ्रीका के खिलाफ जो सीरीज़ थी उसमें कोरोना के प्रोटोकॉल इख्तियार करने से इनकार कर दिया था, जिसकी वजह से वो सिलेक्ट नहीं हुए थे पाकिस्तान टीम में। तो उनकी उसके बाद वो उस टाइम तो अरूज पर थे, अपनी 2020 में अच्छा साल गुजारा, लेकिन उसके बाद 2021 में 2022 में उनकी परफॉर्मेंस थी क्या। और जो आखिरी 2021 से लेकर आखिरी जो 20 मैचेस खेले उसकी 14 इनिंग्स में 15 रन की एवरेज और 131 के स्ट्राइक रेट से सिर्फ 191 रन कर सके थे और उनका जो बेस्ट स्कोर था वो 31 रन था। अब इस कारकर्दगी के बाद अगर आप 2 साल में 35 प्लस रन की एक भी इनिंग्स ना खेल सकें और फिर ये कहें कि मुझे T20 फॉर्मेट भी मिले और आपको इस मौका पर बैटिंग करने का मौका मिले जहां आपने बैटिंग तेज़ करनी है और वहां आपका स्ट्राइक रेट 130 के ऊपर नीचे गिर रहा हो, तो फिर आपको किस तरह कहा जा सकता है कि किसी को निकालने के लिए किसी और को ज़रूरत पड़ेगी। आप अपनी कारकर्दगी के साथ ही जा सकते हो बाहर। ये अदाद शुमार किसी भी तरह काबिल कबूल नहीं होते। लेकिन इसके बावजूद इनको लगता है कि बाबर आजम ने उनका कैरियर ख़त्म किया है तो इसलिए अब वो बॉक्स में भरे हुए हैं। तो इस तरह की अजीब अजीब हरकतें कर रहे हैं, अजीब अजीब बयानात दे रहे हैं जिसका साथ ख़ुद उसके साबिक़ा अल्फाज भी नहीं देंगे। और उसके अलावा जहाँ तक इमाद वसीम की बात है तो माजी करीब में जब मोहम्मद नवाज़ को मौके दिए जा रहे थे तो यही मोहम्मद हफीज़ साहब तनकीद कर रहे थे कि मोहम्मद नवाज़ के बजाय इमाद वसीम को होना चाहिए। अब जब इमाद वसीम आ गए हैं तो कह रहे हैं घर बिठाए क्यों ले आए, सिलेक्शन कमेटी को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। अब मुझे लगता है कि मोहम्मद हफीज़ का जो इलाज है वो किसी के पास नहीं है।
لگتا ہے ایسا ہے کہ پی سی بی نے ان کو جو لفٹ نہیں کرائی، وہ بار بار کہتے رہے کہ جی میں دورہ نیوزی لینڈ میں جو شکستیں ہوئی ہیں ان کی جو وجوہات ہیں بتا دوں گا۔ کیا وجوہات ہوئی ہیں؟ اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میں پاکستان ٹیم میں 4 سالہ پروگرام لے کر آیا تھا، لیکن مجھے 2 ماہ بعد ہی فارغ کر دیا گیا۔ 2 ماہ بعد نہیں، 2 دن کے اندر ہی آپ کو 2 گھنٹے کے اندر ہی فارغ کر دینا چاہیے تھا کہ جو آپ کے اقدامات تھے، جو آپ کے فیصلے تھے، وہ بالکل غلط تھے۔ انہی فیصلوں کی وجہ سے پاکستان ٹیم کا ماحول کا شرازہ بکھرا ہے۔ آج پاکستان کے پلیئرز کو یہ کوشش کرنا پڑ رہی ہے، ٹیم مینجمنٹ کو یہ کوشش کرنا پڑ رہی ہے کہ ٹیم کا جو اتحاد ہے، پلیئرز کا جو اتحاد ہے، وہ سابقہ دور تر جیسا چلا جائے، یعنی کہ محمد حفیظ کے ڈائریکٹر بننے سے پہلے جو پاکستان ٹیم کا ماحول تھا ویسے ہو جائے۔ تو یہ سب کیا دھرا محمد حفیظ کا تھا، اور یہ بات میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایشیا کپ 2023 کے دوران ہی شروع ہو گئی تھی۔ چند پلیئر سے رابطہ کر لیا گیا تھا، 2 صحافی تھے جو ذکا اشرف کے بیٹے کے کان بھرتے تھے، اور ذکا اشرف کے کان بھرتا تھا ان کا بیٹا، اور پہلے سے پلان کیا جا چکا تھا کہ بابر اعظم کو کس طرح ہٹانا ہے، ورنہ پاکستان ٹیم اتنی بری ٹیم نہیں تھی جس طرح کے برے نتائج سامنے آئے۔ اور ظاہر سی بات ہے، برے کام کا برا نتیجہ۔ اگر محمد حفیظ کی سوچ واقعی ایسی ہوتی کہ وہ ایک بہتری کی جانب سوچ رہے ہوتے تو ایسی چیزیں نہ ہوتیں۔ اب ان کی جانب سے یہ بات بھی حیران کن کہی گئی ہے کہ جن وجوہات کی بنا پر بابر اعظم کو ہٹایا گیا تھا، اس کے بعد انہیں 2 ماہ بعد دوبارہ کپتان بنا دیا گیا۔ تو آپ مجھے وجوہات بتا دیں جناب، قوم کو بتا دیں کیا وجوہات تھیں۔ پاکستان کا کامیاب ترین کیپٹن ہے، اور 2 T20 ورلڈ کپ کھیلے، ایک کا سیمی فائنل کھلوایا اور دوسرے کا فائنل۔ نیوزی لینڈ میں جہاں پر آپ کو 4-1 سے شکست ہوئی آپ کے سلیکٹ کیے ہوئے پلیئرز کو، آپ کے سلیکٹ کیے ہوئے کیپٹن کو، وہاں پر جو پاکستان نے 2022 میں ٹرینگولر سیریز کھیلی تھی اس میں کامیابی حاصل کی تھی۔ فائنل میں نیوزی لینڈ کو ہرایا، راؤنڈ میچ میں نیوزی لینڈ کو ہرایا، اس نیوزی لینڈ ٹیم کو جس کے پاس تمام کھلاڑی تھے، کین ولیمسن تھا، کیونکہ سب تیاری کر رہے تھے T20 ورلڈ کپ 2022 کی، فل اسٹرنتھ ٹیم تھی اپنی ہوم کنڈیشن میں، اس ٹیم کو بھی شکست دی تھی۔ اور تو یہ باتیں میرے خیال میں پھر محمد حفیظ کو سوچنا پڑیں گی کہ اگر اس طرح تنقید کریں گے تو آج کل سوشل میڈیا کیا دور ہے، جو شائقین کرکٹ ہیں وہ ماضی کے مقابلے میں کافی زیادہ جانتے ہیں۔ ان کے سامنے مختلف جو ٹی وی چینلز ہیں، مختلف جو پیجز ہیں، ان کے سٹیٹس شیئر کرتے رہتے ہیں کہ کس کی کیا پرفارمنس رہی ہے۔ اور محمد حفیظ جو پاکستان ٹیم کے ایک ناکام کیپٹن ثابت ہوئے تھے، ذکا اشرف جب بھی آتے ہیں تو ان کے اوپر مہربانی ہوتی رہی ہے۔ 2012 میں آئے تھے تو پلاننگ کر کے ان کو آگے لایا گیا، کیپٹن بنایا گیا۔ اس کے بعد جب دوبارہ آئے تو پھر محمد حفیظ کی بلے بلے ہوئی، ان کو ڈائریکٹر بنا دیا گیا، پہلے ٹیکنیکل کمیٹی کا۔ اچھا، ان بندے کی سمجھ نہیں آتی، ٹیکنیکل کمیٹی سے استعفیٰ دیا، پھر 2 ماہ بعد ڈائریکٹر بن گئے، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ جو پلاننگ ہو رہی ہے پیچھے، اس کے پیچھے کیا کیا چیزیں ہیں۔ کیونکہ ذکا اشرف نے بابر اعظم کو کپتانی سے ہٹانے کی جو کوشش تھی وہ ناکام کر دی تھی، پہلے نہیں مانا تھے، تو یہ انہوں نے استعفیٰ دے دیا۔ تو یہ بندہ آیا اس لیے تھا۔ تو میرے خیال میں محمد حفیظ کو چاہیے کہ جو اگر کہہ رہے ہیں نا کہ غلط سلیکشن ہوئی ہے، اگر وہ واقعی سمجھتے ہیں تو کسی ایک کھلاڑی کا نام بتا دیں کہ اس کھلاڑی کے سلیکشن غلط ہوئی ہے، اس کی جگہ اس کو ہونا چاہیے تھا۔ میرے خیال میں پاکستان ٹیم کا جو 17 رکنی اسکواڈ اعلان ہوا ہے، اس میں کوئی خامی نہیں ہے، کوئی کمی نہیں ہے۔ آپ کے پاس حارث روف ہے لیکن وہ انفٹ ہے، ظاہر ہے وہ نہیں کھیل سکتا، تو آپ کا جو بیسٹ پول ہے پلیئرز کا وہ یہی ہے۔ اس کے علاوہ اگر محمد حفیظ بتا دیں کہ کس پلیئر کو کس کی جگہ ہونا چاہیے تھا تو اس کا جائزہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دوں گا۔